अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं अलीना शिगरी। वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब वफ्द समेत चीन के सरकारी दौरे पर हैं। पाकिस्तान चीन बिजनेस फोरम में मौजूद हमारे ज़राए के मुताबिक इसी फोरम में शरीक तमाम जो वुज़रा हैं उनकी दिलचस्पी का आलम यह है, और बिलखसूस वफाकी वज़ीर बराए मनसूबा बंदी एहसन इकबाल साहब की दिलचस्पी का आलम यह था कि वो अमरीकी सहाफ़ी को बज़रिया ट्वीट जवाब देते रहे, ऑल्दो कि वो हिस्सा थे इस बिजनेस फोरम का। और हमारे ज़राए बताते हैं कि वो जिस वक्त ट्वीट कर रहे थे उस ट्वीट में एहसन इकबाल साहब कह रहे थे कि बानी पीटीआई 190 मिलियन पाउंड केस की वजह से जेल में मौजूद है। हालांकि एहसन इकबाल साहब को हकाइक भी अवाम के सामने रखने चाहिए कि बानी पीटीआई नहायत ही एक बेहुदा इद्दत में निकाह केस की वजह से जेल में इस वक्त बंद हैं। दूसरी जानिब बात करेंगे बानी पीटीआई के ही एक्स अकाउंट से पोस्ट की गई ट्वीट पर एफआईए की जानिब से तहरीक इंसाफ क़यादत को नोटिस जारी किए गए थे, जिस पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और तर्जुमान पीटीआई रऊफ हसन साहब की जानिब से दायर दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एफआईए को किसी भी कार्रवाई करने से रोक दिया और हुक्म इम्तना जारी करते हुए एफआईए को 25 जून तक जवाब जमा कराने की मोहलत दी है। इससे कबल चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और तर्जुमान तहरीक इंसाफ रऊफ हसन साहब एफआईए में पेश के ऑपोजिशन लीडर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब उमर अयूब साहब ने एफआईए में पेश होने के बजाय एफआईए को ही कानूनी नोटिस भेज दिया। नोटिस में उमर अयूब ने कहा कि एफआईए ने हत्तक आमेज नोटिस भिजवाया जिसमें मुबिम, मशकूक और गैर कानूनी सवालात पूछे गए। नोटिस सकूत ढाका से जुड़े वाकयात से मुतालिक है जिस पर हुकूमत ने कमीशन कायम किया। कमीशन ने 1972 में अबूरी, 1974 में मुकम्मल रिपोर्ट जमा कराई। रिपोर्ट को ना मुस्तरद किया गया और ना ही इसके मंदरजात की तरदीद की गई। कमीशन ने जनरल याया खान और जनरल अमीर अब्दुल्ला नियाजी के बयानात कलम बंद किए। हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट का बीना डिवीजन में मौजूद है। नोटिस में कहा गया कि एफआईए ना तो तारीख दानों पर मुश्तमिल महकमा है, ना ही अदालतों से बाला कोई इदारा। इस नोटिस का मकसद बानी पीटीआई और पार्टी सेक्रेटरी जनरल को इंतकाम में निशाना बनाना है। उमर अयूब का नोटिस में मजीद कहना है कि एफआईए जवाब की तैयारी के लिए हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट की नकल फराहम करे। हम नोटिस के जरिए किए गए प्रोपेगेंडे का मामला पार्लियामान समेत अदालतों में उठाने का हक रखते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से अदालती रिपोर्टिंग की बात करें तो अदालती रिपोर्टिंग पर पाबंदी के खिलाफ सहाफती बरादरी की दरख्वास्तों पर खुशाइंद रिमार्क सामने आए कि अदालती रिपोर्टिंग पर कोई पाबंदी नहीं है। मीडिया अदालती कार्रवाई को रिपोर्ट कर सकता है। पाबंदी रिपोर्टिंग पर नहीं बल्कि गैर जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग पर है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत लाइव नशर करने की केपी हुकूमत की दरख्वास्त जो 4-1 से मुस्तरद हो गई थी, उस फैसले में इख्तिलाफ जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब था और आज 10 नुकात पर मुश्तमिल उनका इख्तिलाफी नोट भी सामने आया है जिसमें जस्टिस अतर मिनल्लाह ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि क्या अवाम को सुप्रीम कोर्ट की बराह रास्त नशरियात तक रसाई ना देने की कोई ठोस वजह मौजूद नहीं, बल्कि इससे जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में तय किए गए उसूलों की खिलाफ वर्जी होगी। उन्होंने लिखा कि साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शफाफ ट्रायल से महरूम रखा गया और भुट्टो को जो नुकसान पहुंचा उसका मदावा नहीं हो सकता। फाजिल जज ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ भी कोई आम मुजरिम नहीं थे, दोनों रहनुमा अवामी नुमाइंदे थे, दोनों को तज़हीक का निशाना बनाया गया। जैसे अतर मिनल्लाह ने कहा कि हैरानी की बात है कि एक और साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ मुतादिद ट्रायल्स चलाए जा रहे हैं जिनमें से कुछ में उन्हें सज़ा हो चुकी है। हालिया आम इंतखाबात से साबित हुआ कि बानी पीटीआई के भी लाखों सपोर्टर्स हैं, वो कोई आम मुजरिम या कैदी नहीं हैं। उन्होंने लिखा कि मुंतखब अवामी नुमाइंदों की तज़हीक और उनको हरासा किए जाने में एस्टैब्लिशमेंट और अदलिया का गठजोड़ रहा है। गैर इम्तियाजी सलूक की वजह से अवाम की नज़र में नैब की साख और गैर जानबदारी को शदीद नुकसान पहुंचा। नैब कानून के सबब लोगों को कई माह और कई साल तक गिरफ्तार रखा गया नैब की जानिब से। और इख्तिलाफी नोट के मुताबिक बानी पीटीआई ने कमर जावेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ को एक इंटरव्यू में सुपर किंग करार दिया और कहा कि कमर जावेद बाजवा जो नैब को कंट्रोल कर रहे थे, जबकि नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी कहा कि वो नवाज शरीफ साहब की भी एक स्टेटमेंट सामने आई थी उनकी पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास से, जब उन्होंने खिताब किया और कहा कि पार्लियामेंट को कोई और चला रहा था। एक तरफ इदारों में टकराव है नाजी, तो दूसरी जानिब सियासी जमातों के दरमियान भी एक तनाव की सूरत हाल है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्टी एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि इस्लामाबाद की सियासत में नफरत की वजह से अवाम नाउम्मीद हो चुकी है। जो इस्लामाबाद में
پولرائزڈ اور ہائپر پارٹیزن نفرت کی سیاست چل رہی ہے، اس سے وہ بہت ہی مایوس ہے، اور سچ تو یہ تو پورا ملک مایوس ہے اس قسم کی سیاست سے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر یہ نفرت کی سیاست کر کون رہا ہے؟ دوسری جانب حکومتی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی مسلم لیگ نون کی بات کریں تو وہ بانی پی ٹی آئی کی عوامی مقبولیت کا اعتراف تو کرتے ہیں، مگر ساتھ ہی طنزیہ انداز میں کہتے ہیں کہ ریاست کمزور ہو گئی، بانی پی ٹی آئی بھاری ہو گیا، ریاست انصاف کے لیے بھیک مانگ رہی ہے۔ اور سابق صدر ڈاکٹر عارف الوی تمام تر کوششوں کے بعد ڈائیلاگ کے پروسیس سے ہی نا امید نظر آنے آئے ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ مذاکرات کی کوشش کر رہا ہوں مگر کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا۔ صرف کوشش کر رہا ہوں، نتیجہ نہیں نکل رہا۔ یہ وہ امتحان ہے جس میں بچہ مسلسل پیپر لکھتے چلا جا رہا ہے نا، امتحان ہی نہیں ہو رہا۔ میں تو ہمت ہار گیا ہوں کہ احتساب کرنا پاکستان میں ممکن نہیں ہے۔ اور ناظرین ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں رؤف حسن صاحب، ترجمان پاکستان تحریک انصاف۔ رؤف صاحب السلام علیکم، ویلکم ٹو دی شو، بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ آئی ایم ویری ویل، ہاؤ آر یو؟ ہم اوکے۔ آج آپ ایف آئی اے میں پیش بھی ہوئے ہیں، اگرچہ آپ کو کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف تو 25 جون تک ضرور مل چکا ہے، لیکن ایف آئی اے میں جو آپ پیش ہوئے تو کیا سوال پوچھے گئے ہیں؟ آڈینس وڈ آلسو لائک ٹو نو۔ ہاں، پتہ نہیں اور کہاں پیشی اب ہونی ہے، تو وہ کہتے ہیں نا کہ کراس فائر میں آ چکے ہیں۔ مطلب کوسچنز انہوں نے کیا پوچھنے تھے جی؟ وہی جو تھا ویڈیو جو ہے اس کو چلا کے انہوں نے مجھے سنایا اور کہا جی کہ اس کے بارے میں، کانٹینٹس کے بارے میں، کس نے کیا ہے، کیوں کیا ہے، لائن آف ایکشن جو ہے آپ کی وہ کیا ہے، مطلب کس طریقے سے اس قسم کے جو میسیجز ہیں وہ کمیونیکیٹ ہوتے ہیں، اور آپ کی ذاتی رائے اس کے بارے میں کیا ہے، کور کمیٹی میں آپ نے ڈسکس کیا کیا تھی، وہاں کیا آیا، پارٹی کی پوزیشن کیا ہے۔ اس کے بعد پھر کچھ جنرل قسم کے مور فوکسڈ کوسچنز انہوں لائک کہ کیا آپ کانفرنٹیشن چاہتے ہیں، کیا انہی لائنز کے اوپر آپ کانفرنٹیشن چاہتے ہیں، کیا اس قسم کے کامنٹس سے آپ انسٹیٹیوشنز کو ڈیمیج کرنا چاہتے ہیں، سچ لائک کوسچنز وچ آئی واز ایکسپیکٹنگ ایز اے میٹر آف فیکٹ۔ وہی ایک روٹین قسم کی وہ ہوتی ہے، اور جو ٹو دا بیسٹ آف مائی knowledge and my ability I responded. So could you پھر بلائیں گے، پھر چلے جائیں گے ان کے پاس۔ ان سوالات کی نوعیت سے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ انکلینیشن آخر ہے کس طرف؟ دیکھیے وہ لازمی بات ہے، کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہتے ہیں، وہ کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ کریں گے، کیونکہ خان صاحب ایک مقدمہ رہ گیا ان کا عدت کا، وہ 7 تاریخ کو لگا ہوا ہے، اور اس میں بھی کوئی نہ سر ہے اس کا نہ پیر ہے، تو وہ بھی کریش کر جائے گا، باقی 3 کر چکے ہوئے ہیں کریش۔ تو نظر آ رہا ہے کہ جو شدت آ رہی ہے اس وقت ان کے رویوں میں، اس سے وہ ہے کہ عدت کے کیس کے فیصلہ ہونے کے پہلے وہ خان صاحب کو کسی اور مقدمے میں جو ہے وہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ شو کرنا چاہتے ہیں، تو یہ کچھ نہ کچھ بنا دیں گے۔ رائٹ، اور جس کے خدشات آپ پہلے سے بھی اس کا اظہار آپ کر رہے ہیں۔ جو سوالات آپ سے پوچھے گئے تو آپ نے پھر جواب دیا کیا، جس پہ کنفرنٹیشن کے بھی حوالے سے جو آپ سے سوال کیا گیا، اور آپ سے مجھے یاد ہے کہ لاسٹ ویک آپ نے پروگرام میں کہا تھا آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تھی، تو آج آپ کو ویڈیو دکھائی، آج آپ نے پہلی دفعہ وہ ویڈیو دیکھی؟ نہیں، میں نے جا کے جس کاشف کے پروگرام میں گیا تھا، اس کے بعد میں نے ویڈیو جا کے دیکھ لی تھی، اور اس کے بعد اس کو ڈیٹیل میں کور کمیٹی میں بھی ہماری میں ڈسکس ہوا تھا، تو آج انہوں نے بھی مجھے کہا نہیں آپ دیکھ لیجئے دوبارہ، پھر میں نے پھر دیکھی وہ ویڈیو۔ اس کے بعد جوابات جو روٹین کے جوابات تھے وہی تھے جو فیکٹ بیسڈ جوابات تھے۔ دا فیکٹ نو دیٹ میری ڈومین میں نہیں آتا، میرا جو سوشل میڈیا کو میں کنٹرول نہیں کرتا، اور اس کا ایک اپنی پوزیشن ہے، بڑی امپورٹنٹ پوزیشن ہے ان کی پارٹی میں، اور یہ بھی ان کو بتایا کہ خان صاحب کو میں کل ملوں گا، اور ایک میکنزم ہم سیٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ فلٹرنگ ہو جائے تھوڑی سی، یعنی کہ ملٹیپل اوپینینز آ جائیں اور اس کے بعد اس قسم کا فیصلہ ہو، کیونکہ کور کمیٹی میں بھی یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جی ہم نے وہ پارٹی ڈائریکٹو کے طور کے اوپر اس کو اون کیا، لیکن اس کے جو وہ پورشنز تھے جس کے بارے میں چند لوگوں نے اظہار خیال بھی کیا، وہ ہم نے لیگل کمیٹی کو فارورڈ کیے تھے تاکہ ان کی انپٹ جو ہے وہ ملے، اور اس کے بعد ہم فیصلہ کریں کہ ان کو کیا اپلوڈڈ رہنا چاہیے یا ہم اس کو آف لوڈ کرتے ہیں، اس کو آف لوڈ کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں۔ وہ لیگل کمیٹی کی انپٹ کے اوپر ہے، وہ تو ان کے اوپر آئے گا۔ بٹ رؤف صاحب، اگر جب آپ کی ملاقات ہوئی خان صاحب سے بھی، اور جو ڈیلیگیشن جب مل کے بھی باہر آتا ہے تو وہ سوشل میڈیا کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، خان صاحب بار بار سلام بھجوا رہے ہیں اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو، دیٹ آلسو ریفلیکٹس کہ
यू आर स्टैंडिंग बाय योर पोजीशन, आप खान साहब अपने मौकिफ पे कायम हैं। मैं इस सवाल के ऊपर कुछ ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा, लेकिन कल मैं जब मिल रहा हूँ तो मैं उनसे ये सवाल भी करना चाहूँगा कि ये जो मैसेजेस आ रहे हैं वो क्या उन्हीं के हैं। मैं ये भी सवाल करना चाहूँगा उनसे, वो मैं देखना चाहता हूँ। मैं फॉर माई पर्सनल सेटिस्फैक्शन सोशल मीडिया टीम को जो I want to assure myself, you know, that this is all coming from Khan Sahab himself. बट रऊफ साहब, पर्सनली आपका ओपिनियन क्या होगा? क्या कॉन्फ्रंटेशन और इस तरह से आगे बढ़ा जाए और उसी में बेहतरी हो सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? मेरा ओपिनियन अलीना जो है वो, और भी कुछ लोगों का ओपिनियन है, उसमें यह है कि जहाँ कि हमने एक तरफ प्रिंसिपल्ड पोजीशन जो है अपनी उसको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, उसके साथ साथ मेरा ख्याल है कि हमें एक्सेसिवली कॉन्फ्रंटेशनल अप्रोच भी अडॉप्ट नहीं करनी चाहिए। सो हमें कहीं दरमियान में होना चाहिए कि जो वो एक ऐसी पोजीशन जो कि हमारी प्रिंसिपल पोजीशन जो है, प्रिंसिपल्स जो हमारे हैं उनको कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, और उसके साथ साथ उन्होंने आगे बढ़ने के जो रास्ते हैं उनको भी मफकूत ना करें, उनको बंद ना करें। राइट, ये मेरी बड़ी सिंपल वर्ड्स में, यू नो, मैं आई लुक एट इट दैट वे। राइट रऊफ साहब, लेकिन जहाँ पर हम बात करें कि आप तो बहरहाल एफआईए की टीम के आगे पेश हो गए, उमर अयूब साहब पेश नहीं हुए, उन्होंने उल्टा उनको एफआईए को नोटिस कर भेज दी है। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट, वो कहते हैं कि जी पहले तो उनको भेजी जाए ताकि वो उसको देखें और उसके बाद वो अपना रिस्पॉन्स उस पर देंगे। आपने भी कोई इसी किस्म की कोई डिमांड की है, या आर यू सीकिंग द सेम? देखिए, हमूदुर रहमान कमीशन जो है वो एक नेशनल डॉक्यूमेंट है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 71 की वॉर के बाद एक कमीशन कायम किया था। हमूदुर रहमान साहब बहुत ही रिस्पेक्ट वर्दी एक जज थे उनकी सरबराही में, और वो रिपोर्ट आई। ये जो हमारा सारा कुछ है ये एक्सट्रैक्ट्स उसी से ही हैं। मेरा ख्याल है कि एक तो ये होना चाहिए कि वो उसको पब्लिक करें। लेट द पीपल ऑफ दिस कंट्री नो कि क्या हुआ था, क्या हकायक थे, क्या होता रहा ईस्ट पाकिस्तान, फॉर्मर ईस्ट पाकिस्तान और बांग्लादेश में। और एक और बात जो कि मैं ज़ाती तौर के ऊपर बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि हमें उस रिपोर्ट से सबक सीखना चाहिए कि हमने जो गलतियाँ तब की उनको हम दोहराएं नहीं। ये खान साहब का भी नैरेटिव है, एक्चुअली यही नैरेटिव उनका है जिसको कि हम सब सपोर्ट करते हैं, कि हमने जो माजी में गलतियाँ की हैं अनफॉर्चुनेटली हमने उनसे सीखा नहीं है बल्कि उनको दोहराया है। इसी वजह से जो रियासत है वो नीचे जाती जा रही है। तो हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट जो है वो एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें बहुत सारे हमारे लिए अस्पाक हैं, और वो अस्पाक हमें देखने चाहिए, और एक कॉन्शियसनेस जो है, नेशनल कॉन्शियसनेस जो है उसको हमें इंटेंसिफाई करना चाहिए, इंक्रीज़ करना चाहिए, ताकि एक चेक्स एंड बैलेंसेस का जो सिस्टम है वो इन प्लेस हो जाए अवाम की तरफ से। राइट, बट डॉक्टर साहब, गवर्नमेंट ने तो कभी उसको पब्लिक भी नहीं किया। अब किस तरह से वो उमर अयूब साहब या किसी और को ये रिपोर्ट हैंड ओवर कर सकते हैं या दे सकते हैं? प्राइवेट पब्लिशर्स नहीं, हमेशा से जो एग्जर्प्ट्स भी उसके कोट होते रहे हैं वो प्राइवेट पब्लिशर्स की तरफ से जो बातें जो सामने आई हैं, अदरवाइज गवर्नमेंट तो कभी भी नहीं चाहेगी भी। देखिए, लियाकत अली खान को मर्डर किया गया, कुछ नहीं पता चला। बेनज़ीर को मर्डर किया गया, कुछ नहीं पता चला। ये जो हैं भुट्टो साहब को हैंग किया गया, वो अब रिविजिट हो गया है, उसको वो वर्चुअली जुडिशल मर्डर कह रहे हैं। इसके अलावा और भी इस तरह की बहुत सी ट्रेजेडीज़ हुई हैं जो कि हमें, APS की ट्रेजेडी है वो आपने देखा है, एबटाबाद कमीशन बना वो है। ये जब कमीशन बनते हैं तो उसका मकसद क्या होता है? कमीशन का मकसद ये होता है कि जी उसके जो कंटेंट्स हैं वो पब्लिक किए जाएंगे ताकि पब्लिक कॉन्शियसनेस जो है उसको इंक्रीज़ किया जाए, और वो एक किस्म का प्रेशर हो रियासत के ऊपर ताकि वो गलतियां दोहराई ना जाएं। तो अगर हमने ये काम करने ही नहीं तो फिर कमीशन बनाने की ज़रूरत क्या है? फिर उनको छोड़ दो। तो मैं तो स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि इन तमाम कमीशंस की रिपोर्ट्स जो हैं उनको पब्लिक करना चाहिए ताकि वो पब्लिक डोमेन में आएँ, लोग वो पढ़ें, उनसे सबक सीखें, उनसे अपनी आगाही जो है उसका लेवल इंक्रीज़ करें, सारा कुछ करें, उनको पता चले कि इस मुल्क में क्या होता रहा है, उसमें छुपाने की क्या बात है, सबको पता है, सबको पता है। तो मेरा ख्याल है कि उमर अयूब साहब ने ठीक किया है कि उनसे कॉपी डिमांड की है तो उनको दें वो कॉपी। ये आसानी से उनको दे देंगे? आई डोंट नो कि क्या होगा। रवैये तो ये लोग सारे, इनके रवैये तो बड़े सख्त होते हैं, लेकिन देखते हैं। बस मैं तो गौर साहब चले गए थे, गौर साहब भी गए थे, उन्होंने भी कुछ वक्त गुजारा, मैंने भी कुछ वक्त गुजारा, उनसे भी सवाल हुए, उन्होंने जवाब दिए, मुझसे सवाल हुए, जवाब दिए। बट ये ताहाल अभी तक नहीं पता चल सका कि ये ट्वीट भी किसने की है? नहीं, अभी तक नहीं पता चला जी। वो लीगल कमेटी के पास गई हुई है, और कल खान साहब जो है उनके पास भी जाएंगे, और ये इंशाअल्लाह ताला उनसे ये बात डिस्कस होगी। और ये बाहर से ही हुई है, जो लाइक यू सेड कि सोशल मीडिया तो ऑपरेटिव वॉलंटियर्स कर रहे हैं और बाहर से कर रहे हैं मुझसे। देखिए अलीना, उसकी एक बैकग्राउंड है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये सब लोग यहाँ काम करते थे, बल्क ऑफ देम यूज्ड टू वर्क इन पाकिस्तान, लेकिन जब वो पकड़ दकड़ शुरू हुई ना हमारी हुकूमत डिसमेंटल होने के बाद और ख़ासकर 9 मई के बाद, तो सब लोग अपनी जानें बचा के बाहर भागे हुए, और हमें ये भी नहीं पता कि वो कहाँ है, वो कहाँ लोकेटेड है। हमारे पास नहीं है उनकी कोई इन्फॉर्मेशन एक्सेप्ट दैट कि दे हैव कंटिन्यूड टू डू द वर्क दैट दे वर डूइंग फ्रॉम पाकिस्तान।
तो वही लोग हैं, वो कर रहे हैं। तो रियासत को ज़रा अपने चेहरे भी देखना चाहिए ना शीशे में कि क्यों ये लोग गए हैं, क्यों रियासत की फस्तायत जो है वो इस बहुतात में हमारे ऊपर उसका नज़ूल हुआ है कि जी वो लोगों को भागना पड़ा है। बिल्कुल वैसे जैसे कि हमारी बल्क ऑफ द टॉप लीडरशिप ईदर फ्लड द कंट्री और दे वेंट अंडरग्राउंड। आपके सामने है कि कोई भी जाके वो एक्सपीरियंस जो है, जो लोग गए हैं, जो जिस एक्सपीरियंस से वो गुजरे हैं, कोई भी उस एक्सपीरियंस से नहीं गुजरना चाहता। तो ये भी चीज़ है ना, जैसे 1971 की वॉर के दो साइड्स हैं, राइटली सो, दो साइड्स हैं। एक हमारी गलती है, एक मुक्ति बाहिनी का, इंडिया का रोल, बहुत कुछ और है। तो दो साइड्स होती हैं। इसी तरह से ये जो सिचुएशन है कि क्यों ऐसा हो रहा है, इसकी भी दो साइड्स हैं। जहां आप बड़ी जल्दी से इस किस्म की सिचुएशन जो है, इस किस्म के ट्वीट या इस किस्म की वीडियोस में फॉल्ट तलाश करते हैं, क्या वहां ये भी मुनासिब नहीं होगा कि अपने कॉन्डक्ट का भी जायजा लें कि क्या करते रहे आप, जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, क्यों लोग रिएक्ट कर रहे हैं, क्यों लोग इस एक्सट्रीम के ऊपर जा रहे हैं। तो मैं चाहूंगा कि मतलब मैं आई एम वन ऑफ दोस पीपल बेसिकली, मैं कहता हूं कि सैनिटी शुड वर्क, सैनिटी। And like your party founder, he's already termed it as absolute nonsense. उन्होंने तो इस पूरे मामले को, इस ट्वीट के जो पूरा मैटर है, इसको absolute nonsense करार दिया था गुज़िश्ता हफ्ते ही। उनकी इंस्ट्रक्शंस अब आपको कल पता चलेंगी ऑलरेडी? कल या कोई इंस्ट्रक्शंस आई हैं इस मामले के हवाले से? जा रहा हूँ मैं, उसमें ये सब चीज़ जो है इसका आई होप वी गेट इनफ टाइम, बिकॉज 20 मिनट के बाद उन्होंने लोग हमें वर्चुअली हाथों से पकड़ के बाहर निकाल देते हैं वहाँ से। वी नीड सम टाइम विद हिम एंड सो दैट वी कैन टेक डिसीजंस कि किस तरीके से चीज़ें रेगुलेट होनी है। राइट। रऊफ साहब, आज बिलावल भुट्टो साहब बड़ी बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में नफरत की सियासत चल रही है। ये कौन कर रहा है नफरत की सियासत? बिलावल भुट्टो साहब कर रहे होंगे, उनको पता तो है, पूछा जाए उनसे कौन कर रहा है। हम तो कम से कम नफरत की सियासत नहीं करते हैं, हम तो चाहते हैं कि कोई रेकन्सिलिएशन हो जाए। तो रेकन्सिलिएशन के लिए तो फिर आपको पॉलिटिकल एंटिटीज के साथ बैठना। तीन लोग देखें ना, मैंडेट चोरों से तो बात नहीं हो सकती ना, पॉलिटिकल पार्टी से बात हो सकती है। ये तो पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, ये तो मैंडेट चोर हैं। इन्होंने तो आवाम का मैंडेट चुराया हुआ है, जिसकी वजह से ये आज हुकूमत में बैठे हुए हैं। तो इनसे तो बात हो ही नहीं सकती है। बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टी से हम एंगेज्ड हैं, हर पॉलिटिकल पार्टी से बात हो रही है हमारी, हर पॉलिटिकल पार्टी से विदाउट एक्सेप्शन सबके साथ एंगेज्ड हैं। सो पीपल्स पार्टी एंड पीएमएलएन, इनसे बिल्कुल भी बात नहीं। बाकी भी स्टेक होल्डर्स हैं। अभी देखिए डॉक्टर अलवी साहब गए थे, लाहौर के ट्रिप के ऊपर गए थे, उसके बाद वो इवन ही इज वेरी डिसअपॉइंटेड। वैसे वो बड़े मायूस हैं कि उन्होंने मुज़ाकरात की बड़ी कोशिशें वो कर रहे हैं और इससे कोई नहीं मायूस नहीं है। उनको रिस्पांस मिला है फ्रॉम ऑल कम्युनिटीज़, बहुत देखने वाली बात है। बिजनेस कम्युनिटी से सब कुछ, जहाँ भी वो गए हैं वहाँ लोगों की बातें सुने आप। जो मुझे कल आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला भी साथ हो गए। आई एम गोइंग टू बी विद देम फॉर 2 or 3 days एंड वी आर गोइंग टू विजिट सम होम्स। जो लोगों का इस वक्त फीलिंग्स हैं मुल्क के बारे में, यहाँ जो हो रहा है, जो कॉन्फ्रंटेशन क्रिएट की जा रही है, कॉन्फ्रंटेशन हम नहीं क्रिएट कर रहे, कॉन्फ्रंटेशन वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने कि बेसिकली लोगों का मैंडेट चुराया हुआ है। कॉन्फ्रंटेशन उनकी वजह से हुई हुई है और ख़त्म करनी चाहिए, उन्हीं को ख़त्म करनी चाहिए। उनको चाहिए कि जी वो छोड़े। मैं तो उनको अभी ममालिक के प्रोग्राम में बैठा था, मैंने कहा जी छोड़े अपना जो ये चोरी का मैंडेट है, फोरफीट करें, नया इलेक्शन करवा लें। चले इसको भूल जाते हैं, नया इलेक्शन कराएं, हम चलते हैं नए इलेक्शन में चलते हैं। आपको अपनी सीट्स रिक्लेम नहीं करनी, आप कहते हैं फ्रेश इलेक्शन। अगर चाहते हैं उसमें वो कंफर्टेबल है तो वो कर लें, हम तो तैयार हैं, हर चीज़ के लिए तैयार हैं। सो पहले तो खैर बहरहाल इनके पास इतने फंड्स नहीं थे। 46, 47, 48 के ऊपर भाग गए, वो ट्रिब्यूनल्स चेंज करने के पीछे पड़ेंगे। उसी दे लूजिंग ऑन एवरी फ्रंट बिकॉज वी हैव डेटा विद अस। और आज इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद हाजिर हो। वेलकम बैक और गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रऊफ साहब, जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब का इख्तिलाफी नोट आज सामने आया है और आपको लाइव स्ट्रीम के हवाले से ये आपको याद होगा कि ये एप्लीकेशन गई थी जिस पर 4-1 का फैसला आया था। जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने अगर जहाँ पर लाइव स्ट्रीम के इस और जो फंडामेंटल राइट्स हैं आवाम के, उससे मुतालिक जो उन्होंने बात की है उसका जिक्र भी मैं ज़रूर साथ साथ करती चलूँ। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने जनरल बाजवा से मुताल्लिक की है और जहां पर उन्होंने ये जिक्र किया कि इमरान खान साहब अपने टीवी इंटरव्यूज़ में साबिक आर्मी चीफ को सुपर किंग करार दे चुके थे और ही वाज अबव एवरीवन, ही वाज कंट्रोलिंग नैब एंड नो वन कुड बी हेल्ड अकाउंटेबल विदाउट बाजवाज नॉड। सो कुछ चीज़ें तो आप लोगों ने की हैं। बहुत सारी चीज़ें खान साहब को पता ही नहीं थी। इसको तो वो कंस्पिरेसी कहते हैं, जो कि 6 महीने के अंदर, हमारी हुकूमत के 6 महीने आने के 6 महीने के अंदर अंदर ये कंस्पिरेसी शुरू कर दी थी बाजवा साहब और उनके सुसर मियां ने मिल के, जो जिनके करीबी ताल्लुकात से, फाइनेंशियल ताल्लुकात थे पीएमएलएन के साथ, उनकी लीडरशिप के साथ। वही जाते थे वहाँ लंदन में जाके मुलाकातें करती थी, उन्होंने ये सारा कुछ इनिशिएट किया था। तो ये कहना कि जी हम इसको जानबूझ के होने दे रहे थे, ये गलत है। बिकॉज ये हो रहा था, यस ये हो रहा था, लेकिन इसका गवर्नमेंट को पता नहीं था।
जब पता चला तो फिर तो ये सारी कॉन्फ्रंटेशन हुई। लेकिन खान साहब के बयान सुपर किंग अगर उनको कंसिडर करते थे और उनसे ज्यादा जमहूरी आर्मी चीफ जो है उनको तो कहीं कभी नजर ही नहीं आया। खान साहब की बातों में बड़ा सार्केज्म होता है बाज दफा, ये सार्केज्म पास्ट में देख के बहुत कुछ देख चुका हूँ मैं, देखा है कि कैसे उनके चेहरे को देखना चाहिए जब वो ऐसी बातें कर रहे होते हैं, बहुत होता है ये, मतलब बहुत जातियां हुई हैं, बहुत जातियां हुई हैं। कल के दिन जो समाअत होने जा रही है सुप्रीम कोर्ट में नैब के तरमीम से मुतालिक लाइव स्ट्रीम के हवाले से क्या कहेंगे, जहाँ पे जैसे अतर मिनल्ला साहब की तो एक पोजीशन अभी सामने आई उनके इख्तिलाफी नोट में, जहाँ पे वो कहते हैं कि एक फंडामेंटल राइट है गारंटीड इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एंड इट्स एन ऑब्लिगेशन दैट हैज टू बी फॉलोड बाय द कोर्ट। लेकिन वो उनको खान साहब की शक्ल अच्छी नहीं लगती ना साहिब इक़्तिदार लोगों को। वो एक शख्स है जिसकी वजह से सब लोग जो हैं कांप रहे हैं, बैठे हुए हैं, वो जेल के अंदर से इस मुल्क के ऊपर, इस मुल्क के अवाम के दिलों के ऊपर हुकूमत कर रहे हैं। मुझे तो उसकी भी समझ नहीं आई, 1 साल हो गया है, उसकी शक्ल नहीं देखी जा सकती, उसकी आवाज़ नहीं सुनी जा सकती मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर। ये पता नहीं कौन सा लॉ है, मुझे बता दिया जाए, मैं तो आई वुड लव टू रीड दैट लॉ। इट इज़ वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स एज कंटेन्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। कोई तरीका ही नहीं कि आप ये इस किस्म की कोई एम्बार्गो जो है वो लगा सकें एक शख्स के ऊपर। और हर चीज़ जो है टॉपसी टर्वी हो गई है बिकॉज खान साहब को अदालत में पेश नहीं किया जा सकता, खान साहब ये नहीं कर सकते, खान साहब वो नहीं कर सकते। एक काल कोठरी में डाला हुआ उनको, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, एंड आई कॉल हिम द ग्रेटेस्ट मैन्युफैक्चरर ऑफ दिस कंट्री। व्हाट ही हैज़ डन नोबडी एल्स हैज़ डन फॉर दिस कंट्री। और आज वो काल कोठरी में, और बाकी जो हैं मुजरिम वो आज़ाद घूम रहे हैं, हुकूमत कर रहे हैं। तो ये ट्रेविस्टी है, दिस इज़ अ बेसिक ट्रेविस्टी। लेकिन मेरा ख्याल है ये ख़त्म हो जाएगी, अनकरीब ख़त्म हो जाएगी। मैं देखता हूँ अवेकनिंग ऑफ कॉन्शियंस जो है वो इस मुल्क में हो रहा है, ख़ासकर जुडिशरी में बहुत हो रहा है। जुडिशरी जो है वो एक रोल प्ले कर रही है, एंड आई होप दैट इट कंटिन्यूज़ टू प्ले दिस रोल। ये नहीं कि सिर्फ अब, बल्कि हमेशा के लिए ये अवेकनिंग जो है जुडिशरी में, इट शुड बिकम अ परमानेंट फीचर। आइन और कानून के मुताबिक फैसले करें। और मैं अब जो पिलर्स ऑफ द स्टेट हैं अलीना, मैं उसमें फील करता हूँ कि जुडिशरी जो है वो सबसे की प्लेटफॉर्म है, पिलर है। वो पार्लियामेंट से भी ज़्यादा, एग्जेक्टिव से भी आगे। ये अगर जब इंसाफ डिस्पेंस होगा तो मुल्क तरक्की करेगा। इंसाफ डिस्पेंस नहीं होगा, और ये हमारा फेथ है, पीटीआई के अंदर हमारा फेथ है, हमारी पार्टी का नाम भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हम ये चाहते थे कि ये सब कुछ कर पाएँ हम, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम नहीं कर पाए, लेकिन बहुत उम्मीद है कि आइंदा करेंगे। सो ये पिलर अगर फंक्शनल हो जाता है, ये पिलर अगर इंसाफ डिस्पेंस करना शुरू कर देता है, तो पाकिस्तान की तारीख जो है, पाकिस्तान का फेस चेंज हो जाएगा बहुत जल्दी। सर लेकिन इंसाफ कहीं ना कहीं डिस्पेंस हो भी रहा है। साइफर केस में भी आपके जो पार्टी लीडर हैं, पार्टी फाउंडर हैं, उनको रिलीफ तो मिल चुका है, उनकी बरियत होके शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया। और ये वही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है जिनके हवाले से एक डीप एंड सेटल्ड बायस का भी जिक्र किया जाता रहा तवातुर के साथ। अलीना, इंसाफ मिल गया, लेकिन जो 10 महीने हुआ है, क्या वो होना चाहिए था? क्या इस केस में कुछ था पहले दिन से? जिस तरीके से आप लोगों ने फैसले करवाए, आप लोगों, नॉट योर पर्सन बट जैसे फैसले हुए खान साहब के बारे में, क्या ऐसे फैसले होने चाहिए थे? क्या वो सजाएं मिलनी चाहिए थी खान साहब? क्या खान साहब को उस जेल में होना चाहिए? ये सवालात हैं वो जो कि आई थिंक रियासत के चेहरे के ऊपर धब्बे हैं, दाग हैं। उनको रियासत को जवाब देना चाहिए इन चीज़ों का। और आज भी कोशिश हो रही है कि खान साहब लगातार और जेल में रहें। तो ये क्यों हो रहा है? क्यों? क्या खान साहब जेल से बाहर आके एक पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव रोल नहीं प्ले कर सकते फॉर नेशनल हार्मनी एंड नेशनल रिकंस्ट्रक्शन? क्यों नहीं उस शख्स को बाहर आने दिया जा रहा? क्यों ये एक इन्फैचुएशन है कि नहीं खान साहब ने जेल में ही रहना? मेरे ये सवालात मुझे तंग करते हैं। ये नहीं कि जी अब फाइनली आके आमिर फारूक साहब ने वो कहा कि जी चले ठीक है। वो उस केस में तो राय कुछ नहीं हुआ था ही कुछ नहीं, उसमें सिरे से कुछ नहीं था। सो अभी कुछ सीनियर सहाफ़ी क्लेम कर रहे हैं, अंसार अब्बासी साहब को मैं ज़रूर कोट करना चाहूँगी, कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को गैर मुअय्यना मुद्दत तक जेल में रखने के लिए हुकूमत के पास बड़े ऑप्शंस इस वक्त मौजूद हैं। तोशाखाना रेफरेंस सही वक्त पर दायर कर दिया जाएगा। सो यूर ऑलरेडी, वैसे तो आपने ऑलरेडी कहा है कि हमें पता है कि मजीद जो है वो मुकदमात लेकर आए जाएंगे। अंसार अब्बासी साहब को गाहे बगाहे कुछ डायरेक्टिव्स आते रहते हैं, उनको वो अल्फाज की शक्ल दे के पब्लिश करते हैं, फिर बोलते भी हैं। और भी कुछ लोग हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन ये तो आपको पहले से आइडिया है इस बात का। एक तो इन लोगों की तहरीरों को हम इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं बिकॉज दे आर डिक्टेटेड। दूसरी बात यह है कि खान साहब ने बाहर आना ही आना है, उनको नहीं रोक सकते आप। लेकिन जल्द रिहाई मुमकिन मुझे जल्द नजर आ रही है। अब इस खासकर ये साइफर की फैसले के बाद मुझे जल्द नजर आ रही है। देखिए, उनके खिलाफ अब सिर्फ अद्दत का मुकदमा है, और वो भी हो जाना चाहिए था, फैसला हो जाना चाहिए, लेकिन उसको जबरदस्ती उसको प्रोलॉन्ग किया गया है। देखते हैं बाकी मुकदमे बनते हैं कि नहीं बनते हैं। अब वो आज हमारी पेशी तो हुई है, लेकिन एक तरफ एक सख्त रवैया, एक और वो वाली बात किसी ने मेरे प्रोग्राम में ही कहा था, जुबैर साहब ने, बल्कि कि एक तरफ एक पॉपुलर लीडर है, दूसरी तरफ मोस्ट पावरफुल है।
تو اس ٹکراؤ میں، اس تناؤ میں کون اپنے لیے مزید چیزیں لے کر جو ہے وہ آگے بڑھ سکے گا؟ پاپولر لیڈر جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اسینڈنٹ ہوتا ہے. خان صاحب صحیح کہتے ہیں, the only thing that they can do is to kill him, that they can't. پاپولر لیڈر اسینڈنٹ ہوگا. پاورفل جو ہوتی ہے, پاور از ریلیٹو ٹرم میں ہوتی ہے, اور اتنا پاپولر لیڈر آپ کو اس تک دنیا کی تاریخ میں قائد اعظم کی ذات کے علاوہ آج تک آپ کو ملا نہیں ہے. دس از این انپریسیڈنٹڈ ہیپننگ جو کہ ہو رہی ہے. اور اس وقت بھی خان صاحب, میں آئی فیل ہمبلڈ, میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ میں ہاسپٹل میں گیا, اینڈ بائی دا وے یہ ہاسپٹل فوجی ہاسپٹل تھا. اچھا, ٹھیک ہے, تو میرا ایکسپیرینس وہاں پہلے ایک دو دوست گئے تھے تو میرا بڑا اچھا رہا, تو سو آئی وینٹ دیئر. سو وہ سارے جو ہیں وہ امپلائیز ہیں, اور ان کے رویے آپ دیکھیے کہ کیا ہے وہ. اٹس جسٹ انکریڈیبل فیلنگ آف سپورٹ رائٹ اکراس. تو ریالٹی کو دیکھ لیں, ریالٹی کو دیکھ لیں, یہ ملک کی بہتری کے لیے ہے. آپ ایک شخص کی نفرت میں کیوں ملک کو ڈیمیج کر رہے ہیں؟ لیٹ می سے دس, نہ کریں, ریاست کو بچائیں. If Khan Sahab can play a role, let him play that role. And وہ اس شخص جو ہے وہ اس ملک سے محبت کرتا ہے, پیار کرتا ہے, اس ملک کے لوگوں سے محبت اور پیار کرتا ہے, وہ اس ملک کی بہتری کرے گا, اس ملک کو ڈیمیج نہیں کرے گا, انکلوڈنگ دی انسٹیٹیوٹ, موسٹ نوٹیبلی دی اسٹیبلشمنٹ, بیکاز وہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ یہ جو انسٹیٹیوشن ہے یہ مجھ سے زیادہ اہم ہے. اپنی ذات سے کہتے ہیں زیادہ اہم ہے. انہوں نے کہا کتنی دفعہ کہا ہے, ہو جانے دیں. تھینک یو سو مچ رؤف صاحب, بہت شکریہ. اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو ہیئر. صاحب ترجمان پاکستان تحریک انصاف, جنہوں نے کہا کہ اب ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب جلد جیل سے باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد حاضر. ناظرین, موجودہ حکومت کے افراط زر کی شرح کم ہونے کے دعوے, عام آدمی کو ریلیف دینے کے دعوے اور وعدے, پھر ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے جو کہ بظاہر آج سے محسوس ہو رہا ہے کہ ایک دباؤ ڈالنے کی شروعات ہو چکی ہے موجودہ حکومت پہ, جہاں پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ سینٹر کو فنڈز ریلیز کرنے ہوں گے, پیسے ریلیز جاری کرنے ہوں گے. شہباز شریف صاحب جنہوں نے گزشتہ ہفتے 15 روپے پیٹرول کی قیمتیں کم کرنے کی ان کی جانب سے یہ اقدامات لیے گئے, آرڈر سامنے آئے, لیکن اس کی کمپلائنس نظر نہیں آئی, اور فائنانس منسٹری نے وہ کیا جو کہ وہ چاہتے تھے. معاملات جا کس طرف رہے ہیں؟ مذاکرات اور جو ایک ٹکراؤ, ایک تناؤ کی صورتحال ہے جہاں پہ پولیٹیکل انٹیٹیز کا ساتھ بیٹھنا بہت ضروری ہے. یہ اس ماحول میں ایک وے فارورڈ کیسے نظر آئے گا؟ اور اتنی انسرٹنٹی میں جہاں پر آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب چین میں موجود ہیں اور پاکستان چائنا بزنس فورم میں شریک تھے, ملک میں انویسٹمنٹس لانے کی بات کی جا رہی ہے, لیکن اتنی انسرٹنٹی میں کون انویسٹمنٹس اس ملک میں لانا چاہے گا؟ گفتگو ہوگی. ہمارے ساتھ اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر آصف کرمانی صاحب, سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. وعلیکم السلام جی, بہت بہت شکریہ. کرمانی صاحب, سوال شروع میں تو مجھے آپ یہ کرنے کی اجازت دیجئے کہ آپ ہوں یا شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں یا مفتاح اسماعیل صاحب ہوں, محمد زبیر صاحب ہوں یا جاوید ہاشمی صاحب ہوں یا شیخ روہیل اصغر صاحب ہوں, آج کو کیوں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ تمام ہی نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی رہے ہیں؟ حال ہی میں شاہد خاقان عباسی صاحب سے متعلق نواز شریف صاحب نے کہا کہ یہ میرے برے وقتوں کا ساتھی ہے, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ نااہلی جب ان کی ہوئی تھی میاں صاحب کی تو انہوں نے اپنے بھائی کو نہیں بلکہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو وزیر اعظم بنایا تھا. آپ جو ہیں وہ ہر فورم پہ, ہر پریس کانفرنس میں میاں صاحب کے بالکل ساتھ ساتھ موجود ہوتے تھے. جس طرح سے آپ نے ان کا دفاع کیا, آپ نے ان کو سپورٹ کیا اتنے اسٹرانگ ایک آواز کے ساتھ. شیخ روہیل اصغر صاحب ہوں جنہوں نے لندن میں پاکستان تحریک انصاف کے آگے جو ہے وہ ایک آہنی دیوار بن کے کھڑے ہو گئے. محمد زبیر صاحب ہو جو جنرل باجوہ سے بات چیت کر کے انہوں نے واپسی کی راہ ہموار کی. سر, ایسا کیا ہو گیا کہ آپ کی جماعت حکومت میں آئی لیکن آپ تمام جو لوئلسٹ تھے وہ اس وقت سائیڈ لائن نظر آ رہے ہیں, کیوں؟ آپ نے تو بہت سال میں نے نواز شریف صاحب کو اسسٹ کیا ہے اور میری بڑی ان کے ساتھ فونڈ میموریز ہیں, لیکن ظاہر ہے ہم ایک, میں ہوں یا کوئی اور بھی ہو, کوئی بھی ایک انڈیپینڈنٹ مائنڈ ہم رکھتے ہیں, ایک انڈیپینڈنٹ ذہن ہم رکھتے ہیں, اور اپنے اس ذہن کے مطابق ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے پاکستان کے, اس کے عوام کے مفاد میں ہمیشہ میں نے بات کی. اور ہو سکتا ہے اس میں کچھ باتیں ایسی بھی ہوں کیونکہ سچائی جو ہوتی ہے وہ تلخ ہوتی ہے, اور سچائی جو ہے وہ حقیقت جو ہے وہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو ہو سکتا ہے میری باتیں نہیں ان کو اچھی لگتی ہوں گی یا ان کو میری ضرورت نہیں ہوگی. پاکستان مسلم لیگ میں نے دیکھا کہ پہلے ایسا نہیں تھا,
لیکن ایک عجیب سا خوش آمدی سا کلچر پیدا ہو گیا اور انکمپیٹنٹ لوگ اور جو پولیٹیکل ٹاڈلر جن کو میں بولتا ہوں، یعنی دیکھیے نا پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ بہت بڑے ہیں، چیلنجز آر ہیوج چیلنجز، لیکن اس کے مقابلے میں جو اس کو حل کرنے والے ہیں وہ قداور لوگ نہیں انفارچونیٹلی. اور پھر پولیٹیکل ڈائنامکس چینج ہوئی. پاکستان اب وہ پاکستان نہیں ہے جو 80s اور 90s کا تھا. ہماری جماعت یہ سمجھنے سے قاصر رہی ہے. آپ نے جن لوگوں کے نام لیے ظاہر ہے اور بھی بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے اچھے برے وقت میں میاں صاحب کے ساتھ وہ کھڑے رہے ہیں اور ہر ایک نے اپنی اپنی بساط اور ہمت کے مطابق کنٹریبیوٹ کیا. کسی نے زیادہ کسی نے کم کیا، لیکن آئی تھنک وی آر ناؤ دا اولڈ ایڈیشن آف پی ایم ایل این. میں تو خیر اب اتنا میرا تعلق بھی نہیں ہے پی ایم ایل این سے، میں نے تو ایک طرح کا اپنے آپ کو علیحدہ کیا ہوا ان کے معاملات سے، لیکن مجھے دکھ ہوتا ہے کہ اس وقت جو بڑے عہدے ہیں ان پر چھوٹے لوگ آ گئے ہیں. میں یہی کہوں گا. بس 15 روپے پیٹرول کا وعدہ کیا گیا تھا اور غالباً 4 روپے 75 پیسے کمی ہوئی. یہ کتنا امبیرسنگ تھا کرمانی صاحب، یہ کتنا امبیرسنگ تھا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جہاں میرجز آف کنوینئنس ہوتی ہے یا میرج آف کمپرومائز ہوتی ہے، وہاں پر اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ اقتدار کسی کے پاس ہوتا ہے، اختیار کسی کے پاس ہوتا ہے. یہ ایسا ہی اب بھی ہو رہا ہے. اب دیکھیے نا کہ ایک طرف یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جی یہ مہنگائی میں کمی آ گئی ہے. مجھے آپ بتائیے کہ بجلی کے یونٹ میں کمی آئی ہے؟ کیا سوئی گیس کے بلوں میں کوئی کمی آئی؟ اور دیگر جو چیزیں. اب یہ آپ دیکھیں کہ میری جیب میں سے آپ 4 آنے ڈال کر دوسری جیب میں سے 1 روپیہ نکال لیں تو ٹھیک ہے، پھر مہنگائی میں کمی آ گئی. اس وقت جو اصل جو پرابلم پاکستان کی ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. ہماری اناؤں کے پہاڑ ہیں لوگوں کے، کوئی ایک دوسرے کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتا اور وہ اناؤں کے پہاڑوں سے نیچے اترنے کو تیار نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں پاکستان اور اس کے عوام وہ سفر کر رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سلسلہ زیادہ دیر چلے گا نہیں. ایک گرینڈ ریکانسلیشن کہہ لیں اسے، ڈائلاگ کی ضرورت ہے. اگر آپ چاہتے ہیں اس ملک میں سٹیبلٹی لانی، اکنامک سٹیبلٹی لانی، تو پھر تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ایک ایک آدھا 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا. کرمانی صاحب آپ نے خود ہی کہا کہ اناؤں کے پہاڑ یہ کس طرح سے ٹوٹیں گے؟ یہ ایک راہ آپ کو ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اینی ٹائم سون اس گرینڈ ڈائلاگ کے لیے؟ اگر یہ نہیں ٹوٹیں گے اپنی اناؤں کے پہاڑوں کو سے یہ نیچے نہیں اتریں گے تو یہ خود ٹوٹ جائیں گے. میری یہ بات یاد رکھیے گا، یہ لوگ پھر ٹوٹ جائیں گے. کیونکہ جو لوگ ہیں اگر ان کے ایشوز حل نہیں ہوں گے، لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے، اور یہ آپس میں ہی وہ کہتے ہیں نا کہ لڑتے لڑتے ہو گئی گم، ایک کی چونچ ایک کی دم، تو پھر یہی ہوگا. پھر کسی کی چونچ نہیں رہے گی، کسی کی دم نہیں رہے گی. سو آپ کو شہباز شریف صاحب بہرحال سسٹین ہوتے ہوئے، اپنے آپ کو سسٹین کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہوں گا. میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک سٹیبل اور مضبوط حکومت نہیں ہے. یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ حکومت جو ہے وہ اپنے فیصلے لینے میں آزاد نہیں ہے. یہ میں کہنا چاہوں گا. جیسے 2013 میں نے دیکھا، جو 2013 میں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی، وہ اپنا اسرٹ کرتے تھے، وہ ان کا ایک اور سٹائل تھا. اب بدقسمت یہ ہے کہ میاں صاحب بیک سیٹ پر ہیں اور شہباز صاحب از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، لیکن پاکستان کو آؤٹ آف باکس سولوشن کی ضرورت ہے. علینا بی بی، جو ہمارے ایشوز ہیں، جیسے میں نے کہا نا، ہمارے کرائسس بڑے ہیں، بالکل ہمارے ایشوز بڑے ہیں، اور اس کو حل کرنے کے لیے وہ جیسے ایک ڈور الجھ جاتی ہے تو آپ ایک ٹاڈلر کو وہ ڈور کا سرا پکڑا دیں گے، اس کو اور الجھا دے گا. تو یہ تو بڑے ایک نازک کام ہے اور اس کے لیے بہت ایک ہمیں ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹس کی ضرورت ہے. خان صاحب ایک بڑی سیاسی جماعت کے بانی ہیں، لیڈر ہیں، اور وہ ایک انڈسپیوٹڈ لیڈر ہیں. اور ملینز آف ووٹرز نے ان کو جو ہے وہ ووٹ دیا ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے کتنی مشکل بات ہے کہ پی ٹی آئی کا وہ مینڈیٹ ایکسیپٹ کر سکے؟ دیکھیے 8 فروری کا جو الیکشن ہوا اس میں پی ایم ایل این ہو یا کوئی اور جماعت ہو، وہ تو دیکھیے سمپل میجورٹی تک نہیں لے سکی. یہ ریئلٹی ہے، اس سے تو کوئی آنکھیں نہیں چرا سکتا. پھر اس کے بعد
فارم 45 47 کا تنازع شروع ہو گیا ہے. اس سارے پس منظر میں آپ دیکھیں تو ظاہر ہے اس وقت میں کہوں گا, میں ہمیشہ کہا ہے کہ جو اس وقت اگر پبلک پلس ہے, اگر مقبول ترین اس وقت لیڈر ہے تو وہ بانی تحریک انصاف ہے. اب وہ صحیح ہے یا غلط ہے اس پر بحث ہو سکتی ہے, لیکن جو بظاہر گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ تو یہی نظر آ رہی ہے. اور اس کا مظاہرہ محترم جاج صاحب کی بات کی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ انفارچونیٹلی جہاں ہمارے دیگر ادارے جو ہیں وہ پولرائزیشن کا شکار ہوئے ہیں, اس کی زرد میں ہماری جوڈیشری بھی آئی. کہہ سکتا ہوں کہ تمام جو ادارے ہیں وہ اپنے آئین کے دائرے میں رہ کر اپنا کردار ادا کریں, اور حقدار کو اس کا حق بھی ملنا چاہیے, اور جو انصاف کا متمنی ہے, جو انصاف کا متقاضی ہے, جس کو انصاف چاہیے, اس کو انصاف بھی بر وقت نہ صرف ملنا چاہیے بلکہ انصاف ملتا نظر بھی آنا چاہیے. میں تو اس تھیوری کا قائل ہوں. رائٹ. اوکے کرمانی صاحب, لائک یو مینشنڈ, یہی جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی اس میں حوالہ بھی دیا ہے ہماری چیکرڈ ہسٹری کا, اور وہ کہتے ہیں کہ رول آف دس کورٹ ان ریلیشن ٹو دا ٹریٹمنٹ آف الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہیز ریمینڈ انفلیٹرنگ. سو کورٹس اور اسٹیبلشمنٹ کی جہاں پر وہ ذکر کرتے ہیں ہیو بین کنسپائرنگ اگینسٹ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز, اور جس طرح سے نیب کو بھی ایک جانب ایک انجینئرنگ ٹول کی طرح استعمال کیا گیا ہے. وڈ یو اگری سر؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں علینا بی بی کہ فرام 1958 onwards یہاں ایک کنٹرول ڈیموکریسی کی طرف پاکستان چل پڑا تھا, جس میں کچھ ادوار کنٹرول ڈیموکریسی کا تھا, کچھ اوپن کیس کو کہتے ہیں مارشل لا کے ادوار آئے, لیکن ان تمام ادوار میں جتنے بھی دور تھے اس میں جوڈیشری کا وہ رول نہیں رہا جو ہونا چاہیے تھا. کرمانی صاحب, ایک طرف آج بلاول صاحب بڑی بات کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ سینٹر کو فنڈز اب جو ہے وہ پروونسز کے لیے جاری کرنا ہوں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ, اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ اسلام آباد میں نفرت کی سیاست چل رہی ہے. سو یہ بھی میں ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ کر کون رہا ہے نفرت کی سیاست, اور جہاں پر وہ ایک دباؤ ڈالنے کی آپ کو لگ رہا ہے کہ کوشش کر رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں کیا یہ دباؤ مزید بڑھ سکتا ہے جہاں پر فیڈرل گورنمنٹ سے یہ تقاضا کیا جائے گا کہ صوبوں کے لیے پیسے جو ہیں وہ جاری کیے جائیں؟ جو جس صوبے کا حق ہے اس کو ملنا چاہیے. اس طرح کے جو ہتھ کنڈے ہوتے ہیں نا, وہ وفاق کو پھر کمزور کرتے ہیں, پھر آوازیں اٹھنا شروع ہو جاتی ہیں, اور پھر ہم ان آوازوں کو دبانے کے لیے پھر غیر آئینی اقدام اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. تو بھئی جو جس کا حق ہے اس کو دیں, جہاں جس کی حکومت قائم ہوئی ہے اس کو ایکنالج بھی کریں, اور اس کی رسپیکٹ بھی کریں, اور اس کا ریگارڈ بھی کریں, اور جو جس کا حصہ بنتا ہے, چاہے کے پی کی گورنمنٹ کا بنتا ہے, جس صوبے کا بھی بنتا ہے, اس کو دینا چاہیے. کیونکہ پاکستان دیکھیے وفاق ہے اور اس کی یہ اکائیاں ہیں 4. تو اگر ایک اکائی کو بھی آپ ڈسٹرب کریں گے تو اس سے وفاق کمزور ہوگا. دوسرا, جہاں تک بلاول صاحب کی بات ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے صحیح بات کی ہے کہ ایک ڈائیلاگ بھی ہونا چاہیے اور صوبوں کو ان کا حق ملنا چاہیے. بالکل ملنا چاہیے, کیوں نہیں ملنا چاہیے. رائٹ. کرمانی صاحب, پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی جہاں پر بات ہوتی ہے, اس کو ایڈریس کیے بغیر, اور آپ نے حوالہ بھی دیا گرینڈ ڈائیلاگ کا, لیکن اس کو ایڈریس کیے بغیر آج وزیر اعظم چین میں موجود ہیں, انویسٹمنٹس لانے کی بات ہو رہی ہے. وڈ سم ون وانٹ ٹو انویسٹ ان پاکستان جہاں پر اتنی انسٹیبلٹی ہو اور جہاں پر اتنی تناؤ کی کیفیت ہو؟ دیکھیے, اس میں تو اگر آپ نے اس ملک میں انویسٹمنٹ لانی ہے اور اف یو آر سیریس, تو سب سے پہلا سٹیپ آپ کو کرنا پڑے گا کہ پھر نیب کو ختم کرنا پڑے گا. نیب کے آپ کو پر کاٹنا پڑیں گے. اور دوسرا ہے کہ جو ہماری عدالتیں ہیں ان کو پھر بڑا سٹرونگ فٹ پر ہونا چاہیے. چونکہ ایک باہر سے آدمی آتا ہے, وہ یہاں اربوں روپے کی یا جیسے بھی کروڑوں کی انویسٹمنٹ لاتا ہے, اگر اس کی انویسٹمنٹ سیف نہیں ہے, اس کو پتہ ہے کہ مجھے عدالتوں میں بھی میں جاؤں گا تو میں رل جاؤں گا, اور پھر نیب کے قوانین ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں, پہلے عرض کیا نا کہ ایک براڈر سینس میں نے کہا تھا کہ وی مسٹ کیپ آور ہاؤس ان آرڈر ناؤ, اٹس ہائی ٹائم ناؤ, اور اٹ اپلائز ٹو آل the areas جس میں کہ انویسٹمنٹ بھی ہے. جب تک دیکھیں آپ کی سکون نہیں ہوگا, انویسٹمنٹ آنے کے لیے سیاست کی سڑک جو ہے وہ ٹھنڈی کرنی پڑے گی. اگر سیاست کی سڑک گرم ہوگی تو وہاں انویسٹر نہیں آتا.
राइट, आपने कहा ये इंटरेस्टिंग सियासत की सड़क जो है वो इसको ठंडी होना बहुत ज़रूरी है जब तक आप अगर इन्वेस्टमेंट्स लाने के ख्वाहिशमंद है। किरमाई साहब, ब्रीफली मैं आपका कमेंट इस पे भी ज़रूर चाहूँगी, जो इंडियन इलेक्शंस हुए हैं, हाउ आर यू फोरसीइंग सर कि पाकिस्तान और इंडिया की रिलेशंस आने वाले वक्तों में किस तरह की आप फोरसी कर रहे हैं, और नरेंद्र मोदी से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक डिफरेंट एटीट्यूड होगा इस बार? नहीं, नरेंद्र मोदी मैं समझता हूँ कि वो एक ऐसे शख्सियत है जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वो एक बहुत एक्सट्रीमिस्ट माइंड के आदमी हैं जो मैंने देखा है, और उनसे मुझे तो किसी खैर की तवक्को नहीं। और फिर भी जो ये इशू है हमारा बुनियादी तौर पर पाकिस्तान और इंडिया का, वो तो कश्मीर का है। का इशू जो है वो डिजायर्स ऑफ कश्मीरीज नहीं हल हो पाता, तो आप कितनी मर्जी एफर्ट कर लिए, बात फिर वही सिफर पर आ जाती है जब तक कश्मीर का इशू जो सा है वो रिजॉल्व नहीं होता। तो मैं नहीं समझता कि उसमें के जो मोदी साहब हैं, हाँ, वाजपेयी साहब जो थे, जैसे मैंने कहा कि वो बहुत कादावर शख्सियत थी अटल बिहारी वाजपेयी की, और वो आ भी गए थे नवाज शरीफ साहब की दावत पर, और कश्मीर के मसले के हल के करीब भी हम चले गए थे जी। लेकिन फिर वो दीगर कुछ ऐसे वाकयात हुए कि दोबारा वो सारे मामला चौपट हो गए। तो लेकिन मुझे मोदी से वो वाजपेयी वाली तवक्को नहीं है। वाजपेयी वाज अ स्टेट्समैन, whereas मोदी इज नॉट अ स्टेट्समैन, ही इज एन इमोशनल पर्सन, और वो एक लोगों को जज्बात के बहाव में लाकर वो बात करता है। थैंक यू सो मच किरमानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब, सीनियर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, इस वक्त हमसे बात कही थी, जिन्होंने कहा कि बड़े बड़े ओहदों पर छोटे छोटे लोग जो है वो बिठाए हुए हैं, पॉलिटिकल टॉडलर्स, इनकॉम्पिटेंट पॉलिटिकल टॉडलर्स, उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, जो इस वक्त अपॉइंटेड नज़र आ रहे हैं, जो इस वक्त नून लीग का हिस्सा भी नज़र आ रहे हैं। और साथ साथ उन्होंने इंटरेस्टिंगली ये भी बात कही कि जो हुकूमत है उसके पास फैसले लेने का इख्तियार जो है वो उस फैसले लेने में आज़ाद नहीं नज़र आ रही। इक़्तिदार किसी के पास है, इख्तियार किसी के पास है। लेट्स सी आने वाले दिनों में इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को, जो तनाव है, और जिस तरह किरमानी साहब ने भी कहा कि अगर आपको मुल्क में सरमायाकारी लानी है तो आपको जो ये सियासी सड़क है उसको ठंडा करना बहुत ज़रूरी है। प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।